La bienvenida al señor primer ministro de la República Islámica de Pakistán, a quien invito a dirigirse a la Asamblea General. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mr. President, Honorable बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन। Excellencies, जनाब सदर, इज़्ज़त माब सेक्रेटरी जनरल, काबिल एहतराम कायदीन और ख़वातीन व हज़रात, मैं आज इस फोरम पर बात करना अपने लिए एजाज समझता हूँ, जहाँ हमें दुनिया को दरपेश मसाइल पर बात करने का मौका मिलता है। मैं बहुत सारे मसाइल पर बात करना चाहता हूँ, मगर आज मैं सिर्फ 4 इंतहाई अहम मसाइल पर बात करूंगा, जिनकी वजह से मैं आज यहाँ पर आया हूँ। हमें कई संजीदा मसाइल का सामना है। मैं यहाँ ना आता, मगर मेरे ख्याल में कुछ इंतहाई अहम मसाइल हैं जिनकी तरफ दुनिया की तवज्जो दिलाना जरूरी है ताकि उनका हल ढूंढा जा सके। मैं इब्तिदा मौसमियाती तब्दीली के मसले से करूंगा। मौसमियाती तब्दीली के मसले पर बहुत से कायदीन ने बात की, मगर जनाब सदर, मुझे महसूस होता है कि इस मामले पर संजीदगी का मुजाहिरा नहीं किया जा रहा। शायद दुनिया के कायदीन जो कि बहुत कुछ कर सकते हैं, उन्हें इस मामले का अंदाजा नहीं है कि इस मसले से कितनी बड़ी आफत का सामना हो सकता है। perhaps world leaders do not, some of the leaders who can do a lot, do not realize the urgency of the situation. We have a lot of ideas, but as someone said, हमारे पास बहुत से आइडियाज मौजूद हैं, मगर जैसे किसी ने कहा है कि माली वसाइल की फराहमी के बगैर तसव्वुरात महज ख्वाब होते हैं। मैं अपने मुल्क पाकिस्तान की मिसाल देता हूँ। पाकिस्तान दुनिया के उन 10 ममालिक में शामिल है जिनको मौसमियाती तब्दीली से सबसे ज्यादा खतरा है। We depend upon our rivers. हमारा दारोमदार अपने दरियाओं पर है। हम बुनियादी तौर पर एक ज़रई मुल्क हैं। हमारे दरियाओं में 80% पानी ग्लेशियर से पिघल कर आता है। Glaciers not just on the Pakistani side, even India. इसी तरह भारतीय दरिया गंगा और सिंध में 80% पानी हिमालय, काराकोरम और हिंदू कश के ग्लेशियर से पिघल कर आता है। From the glaciers, from the Himalayan glaciers, Karakoram, Hindu Kush. And these glaciers are melting at quite a rapid pace. We detected और already ये 5,000 ग्लेशियर तेज रफ्तारी से पिघल रहे हैं। हम अभी तक अपने पहाड़ों में 5,000 झीलों की निशानदेही कर चुके हैं, और अगर ये सिलसिला जारी रहता है और इसके बारे में कुछ नहीं किया जाता, तो हमें खदशा है कि हम इंसानों को एक बहुत बड़ी आफत दरपेश हो सकती। मेरे मुल्क में जब मेरी पार्टी सूबा खैबर पख्तूनख्वा में बरसरे इक्तिदार आई, तो हमने 5 साल में 1 अरब दरख्त लगाने का फैसला किया, और अब हमने अगले 5 सालों में पाकिस्तान में 10 अरब दरख्त लगाने का हदफ मुकर्रर किया है। इसके पीछे मकसद मौसमियाती तब्दीली के मसले से निपटना है, लेकिन सिर्फ एक मुल्क अकेला कुछ नहीं कर सकता, इसलिए पूरी दुनिया ने इस मसले से मुश्तरका तौर पर निपटना है। मेरी उम्मीद की वजह ये हकीकत है कि अल्लाह ताला ने इंसान को बेपनाह कुव्वत दी है। हम कुछ भी कर सकते हैं, बशर्ते कि हम अपनी जिंदा रहने वाली जबिल्लत को झंझोड़ें। Provided our survival instinct is stirred up. And this is really what I hope. मुझे कवी उम्मीद है कि अक़वाम मुत्तहिदा इस सिलसिले में कायदाना किरदार अदा करेगी। इस पर ज्यादा से ज्यादा जोर देना चाहिए। अमीर ममालिक को इस पर मजबूर किया जाए कि उन गैसों के इखराज में कमी लाएं जो दर्जा हरारत में इजाफे का बाइस बनती हैं, क्योंकि हम जैसे ममालिक से ऐसी गैसों का इखराज न होने के बराबर है। लिहाजा मैं समझता हूँ कि अक़वाम मुत्तहिदा को इस सिलसिले में आगे आना चाहिए। The United Nations must take leadership in this. My second issue, दूसरा मसला जिस पर मैं आज बात करना चाह रहा हूँ
وہ میرے لیے اس سے بھی زیادہ اہم ہے۔ جناب صدر، ہر سال اربوں روپے غریب ممالک سے امیر ممالک میں منتقل کیے جاتے ہیں۔ ہر سال اربوں ڈالرز حکمران طبقات کی چوری کی نظر ہو جاتے ہیں، اور یہ سارا پیسہ مغربی بینک اکاؤنٹ میں منتقل کیا جاتا ہے، اور وہاں پر ان رقوم سے مہنگی جائیدادیں خریدی جاتی ہیں۔ جناب صدر، یہ عمل ترقی پذیر ممالک کو تباہ کر رہا ہے۔ اس سے غربت میں اضافہ ہو رہا ہے اور غریب ممالک قرضوں کے بوجھ تلے دب رہے ہیں، اور اس سے غریب اور امیر لوگوں میں فرق مزید بڑھتا جا رہا ہے۔ The developing world. This is causing more poverty, deaths. It's impoverishing the developing world. The difference between rich and poor countries is growing because of this. Money laundering, which منی لانڈرنگ اس وجہ سے ہو رہی ہے کیونکہ غریب ممالک سے امیر ممالک میں ہونے والی منی لانڈرنگ کو ویسے نہیں سمجھا جاتا جیسے منشیات سے حاصل کیا گیا پیسہ یا دہشت گردی کی مالی معاونت کے لیے استعمال ہونے والی مالی وسائل پر دنیا کی نظر ہے۔ غریب ممالک کو جس طرح اپنے با اثر طبقات لوٹ رہے ہیں، اس کو کوئی جرم تصور ہی نہیں کرتا۔ مجھے جب سال پہلے حکومت ملی تو اس سے پہلے والے 10 سالوں میں ہمارے ملک کے مجموعی قرضے میں 4 گنا اضافہ ہوا۔ جو قرضہ 60 سالوں میں لیا گیا تھا، اس کا 4 گنا صرف 10 سالوں میں لیا گیا۔ charge of our government a year back. In the 10 years preceding that, our total debt went up 4 times. The debt we had accumulated in 60 years, just in 10 years it went up 4 times. As a result, the total revenue اس کے نتیجے میں ہم نے ایک سال میں جتنا ٹیکس اکٹھا کیا اس کا آدھا صرف قرضوں کی ادائیگی پر چلا گیا۔ اگر یہ حالات ہوں تو ہم انسانوں یعنی اپنے 22 کروڑ لوگوں پر پیسہ کیسے خرچ کریں گے؟ وجہ یہی تھی کہ ہمارے ملک کو حکمران طبقات نے بری طرح لوٹا تھا، اور وہ بڑی آسانی سے یہ سارا پیسہ ملک سے باہر لے گئے۔ جناب صدر، جب اس لوٹے ہوئے پیسے سے بیرون ممالک میں خریدی گئی جائیدادوں کی نشاندہی کی گئی تو ہمیں یہ پیسہ واپس لانے میں بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ہم یہ پیسہ واپس لا کر اپنے لوگوں پر خرچ کر سکتے ہیں، مگر اس سلسلے میں بہت سی مشکلات درپیش ہیں۔ ایسے قوانین بنائے گئے ہیں جو ان مجرموں کو تحفظ فراہم کر رہے ہیں۔ retrieve that money we could spend on our human beings. But they are such, it's so difficult. The laws protecting these criminals. We do not have the sort of money. ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں کہ ہم مہنگے ترین وکلا کی خدمات حاصل کر کے ان پر کروڑوں ڈالر خرچ کریں۔ اس لیے ہمیں امیر ممالک کی مدد کی ضرورت ہے، اور جناب صدر یہ بہت اہم ہے۔ امیر ممالک میں پولیٹیکل ول ہونی چاہیے کہ وہ کسی کو ایسا نہ کرنے دیں۔ غریب ممالک انسانی ترقی جسے اقوام متحدہ SDG کا نام دیتی ہے پر پیسے کہاں سے خرچ کریں گے؟ لہٰذا امیر ممالک کو چاہیے کہ وہ اب اس بارے میں کچھ کریں۔ وہ ایسے اقدامات کریں کہ کرپٹ حکمرانوں کے